मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत तशनिया शरा की किताब 31 बाब पहली से 8वीं आयत तक। होशा मजबूत हो जा और दिलेर अवर बन, तू इन लोगों के साथ उस मुल्क में जाएगा। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से आमीन। उस वक्त मूसा जब तमाम बातें इस्राएल से कह चुका तो उसने फरमाया कि आज के दिन मैं 120 बरस का हो गया हूँ। मुझ में अंदर जाने और बाहर जाने की ताकत नहीं। नीस खुदावन ने मुझे फरमाया कि तू उर्दन के पार हरगिज़ ना जाएगा। बस खुदावन तेरा खुदा तेरे आगे पार जाएगा और वो उन कौमों को तेरे सामने से नाबूद करेगा और तू उनका वारिस होगा और ऊशा ही तेरे आगे पार जाएगा, जैसा कि खुदावन ने फरमाया। और खुदावन उनसे वैसा ही करेगा जैसा उसने आमोरियों के बादशाहों ऊशा और ऊच से और उनके मुल्क से किया और उनको हलाक करेगा। तू जब खुदावन उनको तुम्हारे हाथ में हवाले करेगा तो तुम उनसे मुताबिक उन सब हुक्मों के जिनका मैंने तुम्हें हुक्म दिया है करो। बस तुम मजबूत हो जाओ और दिलेर अवर बनो और खौफ ना करो और उनके सामने से मत डरो, क्योंकि खुदावन तुम्हारा खुदा तुम्हारे साथ चलता है, तुम्हें छोड़ ना देगा, ना तुम्हें तर्क करेगा। फिर मूसा ने होशा को बुलाया और सारे इस्राएल के सामने उससे कहा, मजबूत हो जा और दिलेर अवर बन के तू उन लोगों के साथ उस मुल्क में दाखिल होगा जिसकी बाबत खुदावन ने उनके बाप दादा से कसम खाई कि उनको अता करेगा और तू उनको उसका वारिस बनाएगा और खुदावन तेरे आगे आगे चलेगा। वो तेरे साथ होगा, तुझको ना छोड़ेगा और ना तुझको तर्क करेगा। बस तू खौफ न कर और बेदिल मत हो। पाकलम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो, खुदावन का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा, ज़बूर तशनिया शरा 32 बाब 3 से 4 और 7 से 9 और 12वीं आयत तक। जुमाती जवाब। खुदावन का हिस्सा उसकी उम्मत है। मैं खुदावन के नाम की तारीफ करूंगा। तुम हमारे खुदा की तज़ीम करो। वो चट्टान है, उसकी सिफ़त कमाल है, क्योंकि उसकी कुल राहें सदाकत की हैं। जुमाती जवाब। खुदावन का हिस्सा उसकी उम्मत है। अयाम कदीम को याद रखो, हर नस्ल के बरसों पर गौर करो। अपने बाप से दरियाफ्त करके तुझे बताए, बुजुर्गों से पूछ के वो तुझे समझाए। जमायती जवाब। खुदावन का हिस्सा उसकी उम्मत है। जब हक ताला ने कौमों को मिरास बांटी और बनी आदम को अलहदा अलहदा किया तो उसने कौमों की सरहदें बनी इसराइल के शुमार के मुताबिक ठहराई, क्योंकि खुदावन का हिस्सा उसकी उम्मत है। यकूब उसका मरूसी बकरा है। जुमाती जवाब। खुदावन का हिस्सा उसकी उम्मत है। खुदावन ही अकेला उसका रहबर है
اور اس کے ساتھ کوئی اجنبی معبود نہیں۔ جماعتی جواب: خداوند کا حصہ اس کی امت ہے۔ خداوند کی پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کی انجیل مقدس متی کے مطابق 18 باب 1 سے 5 اور 10 اور 12 سے 14 آیت تک۔ خبردار، ان چھوٹوں میں سے کسی کو ناچیز نہ جانو۔ ایک دن شاگردوں نے یسوع کے پاس آ کر کہا کہ آسمان کی بادشاہی میں سب سے بڑا کون ہے؟ اور یسوع نے ایک بچے کو پاس بلا کر ان کے بیچ میں کھڑا کیا اور کہا کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں، اگر تم نہ پھرو اور چھوٹے بچوں کی مانند نہ بنو تو آسمان کی بادشاہی میں ہرگز داخل نہ ہوگے۔ بس جو کوئی اپنے آپ کو اس بچے کی مانند چھوٹا بنائے گا وہی آسمان کی بادشاہی میں سب سے بڑا ہوگا، اور جو کوئی میرے نام پر ایسے بچے کو قبول کرے مجھے قبول کرتا ہے۔ خبردار، ان چھوٹوں میں سے کسی کو ناچیز نہ جانو، کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ آسمان پر ان کے فرشتے میرے باپ کا جو آسمان پر ہے منہ ہمیشہ دیکھتے ہیں۔ اور تمہارا کیا خیال ہے کہ اگر کسی آدمی کی 100 بیڑے ہوں اور ان میں سے ایک بھٹک جائے تو کیا وہ 99 کو پہاڑوں پر نہ چھوڑے گا اور اس بھٹکی ہوئی کی تلاش میں نہ جائے گا؟ اور اگر ایسا ہوگا کہ اسے پائے تو میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ ان 99 کی نسبت جو نہ بھٹکیں اس کے سبب سے زیادہ خوش ہوگا۔ اسی طرح تمہارا باپ جو آسمان پر ہے نہیں چاہتا کہ ان چھوٹوں میں سے ایک بھی ہلاک ہو۔ انجیل مقدس کے صلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سننے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ تو خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔ عزیز دوستو، آپ سب سے گزارش ہے اس چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹس کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے، آمین۔